अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं एक और नई वीडियो लेकर आया हूँ और ये वीडियो भी एक बहुत बड़ी मालूमात है। मालूमात के लिए कि बहुत मुद्दतों से या सदियों से हमारे में एक जो बात चली आ रही है वो है रूह के बारे में। तो आज मैं रूह के बारे में बताऊँगा रूह क्या होती है, और ये रूह के बारे में ये कुरान के ज़रिए ही मैं आप लोगों को मालूमात दूंगा। मैं कोई ऐसे गहरे या नत्थु खैरे की बात नहीं कर रहा, और ना ही मैं किसी की किताबों से लेकर इल्म मैं करूँगा। सिर्फ मेरे आगे कुरान होगा, और कुरान के अंदर रूह के बारे में क्या कहा गया है और कुरान के अंदर रूह का मायना क्या है, तो इसके बारे में आप लोगों को सब मालूमात दी जाएगी। तो हमारे नज़रियात के मुताबिक सबसे पहले तो अब ये कहेंगे, जो जिस तरह हमारे नज़रिए बने हुए हैं कि कब्रिस्तान में रूहें होती हैं या रूहें भटकती हैं, या जो इंसान मर जाता वक्त से पहले तो उसके रूह जो होते आसमान पे नहीं जाती, नीचे भटकती रहती है, या रूहें घरों में आती हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। ऐसी कोई बात नहीं है। और जो जिस्म के बारे में बताया कि वो जिस्म की जो रूह को, जो कहते हैं ना, रूह को कब्ज़ कर दिया, बल्कि वो कब्ज़ नहीं होती है बल्कि वो जान निकाली जाती है। तो लफ्ज़ जान का आया कुरान के अंदर लफ्ज़, या नफ्स का जिक्र आया, नफ्स का, रूह का कहीं भी जिक्र नहीं आया। ये बड़े से बड़े अलमा जो हैं, या अगर किसी ने बंदे ने किसी ने तस्दीक करनी है तो वो ये कहे कि यार मुझे ना कुरान के अंदर से साबित करो कि रूह का जिक्र कहीं है, तो वो तुम्हें वो साबित करने की कोशिश करेगा, लेकिन वहाँ पर रूह का जिक्र नहीं होगा, बल्कि तर्जमे में गलत कर दिया होगा। ऊपर जो तर्जमा लिखा होगा, नीचे रूह का उन्होंने जिक्र कर दिया। मिसाल के तौर पर कहीं वही आ गई है, कहीं पे अमर इलाही है, कहीं पे हुक्म है, तो कहीं पे किसी फरिश्ते का नाम आ गया तो वहाँ पे उन्होंने वो तर्जमा रूह कर दिया जाता है। तो ऐसा नहीं बात है कि तर्जमा वही होना चाहिए जो उसका तर्जमा बनता है। तो इसी तरह से मैं रूह के बारे में कुछ ग्रामर के हिसाब से मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ग्रामर में रूह को क्या कहा गया, उसके बाद फिर आगे चलते हैं हम। तो नज़रिया है रूह का तज्जिया, जान या नफ्स या अपना आप, इसको कहा गया है जान के बारे में, या अपना आप। उसके बाद रूह का जो बुनियादी मायना है वो ये है कि रूह का सारफी मैदा रूह ही है। रूह का जो सारफी मैदा बनेगा वो रूह ही आएगा। और उसके बाद रूह का बुनियादी माना बनता है हवा का चलना, तरावी, पानी का बदबूदार होना, बो महसूस करना, वही, अल्लाह का हुक्म, अमर इलाही, कुरान को भी अल्लाह ताला ने रूह कहा है, पैगाम खुदाबंदी, जबरील अमीन को भी रूह अल अमीन भी कहा है, अल्लाह ताला का सिफाती नाम, दोनों टांगों के दरमियान कशादगी या वस्त, इसके मायने में यह आता है रूह का मतलब। तो रूह का ये मतलब कहीं भी नहीं है कि जिस्मानी रूह है। जिस्मानी रूह के बारे में कहीं हम लोग एक धोखा खा जाते हैं कि शायद हमारे अंदर, वो कहते हैं ना कि रूह निकल गई, रूह आ गई, या मरने के बाद रूहें आती हैं घरों में, या कब्रिस्तानों में रूहें भटकती हैं। ये ऐसी बिल्कुल बात गलत है। तो अब आगे चलते हैं कि कुरान के अंदर जो लफ्ज़ रूह के बारे में है उसका क्या मायना है। सूरत नंबर नहल जो है वो सूरह नहल आयत नंबर 2, वो नाजिल फरमाता है फरिश्तों को रूह देकर अपने हुक्म से जिस पर चाहता है। रूह का जो लफ्ज़ है ये अरबी में, और उसके बाद नीचे लिखा है वही अरबी में, उर्दू में लिखा है वही, इसका जो तर्जमा कर दिया हमने। तो यानी कि वो नाजिल फरमाता है फरिश्तों को वही देकर अपने हुक्म से, यानी कि रूह को भी वही कहा गया है। वो है बुलंद दर्जों वाला, अर्श का मालिक, जो नाजिल करता है वही अपने हुक्म से जिस पर चाहे अपने बंदों पर। सूरह मोमिन आयत नंबर 15। यहाँ पर भी वही जो कहा गया है रूह को कहा गया है। अरबी में रूह आया है और तर्जमे में हमने उसको वही लिखा है। तो इसी तरह से ये जो दोनों आयतें मैंने पढ़ी हैं, ये दोनों आयतें एक ही जैसी हैं, और दोनों आयतें में सूरह मोमिन आयत नंबर 15 में मैंने बताया कि वो है बुलंद दर्जों वाला अर्श का मालिक, जो नाजिल करता है रूह अपने हुक्म से जिस पर चाहे अपने बंदों पर, या बंदों पर कहते या बंदों में से, यानी कि वही इलाही जिसे चाहे, अब जिसे चाहे अल्लाह ताला नबी बना दे तो नबियों पर ये वही उतरती है, तो ये वही को रूह कहा गया। इसी तरह से इनके दिलों में ईमान और बख्शी है इनको एक रूह अता फरमाकर, रूह कहा गया है कुरान को। इनके दिलों में ईमान और कुव्वत बख्शी है इनको एक कुरान अता फरमाकर, इस तरह से भी पढ़ सकते हैं। तो कुरान को रूह कहा गया है। सूरह मुजादला आयत नंबर 22। तो इसी तरह से मेरे पास बहुत सारी ऐसी आयात हैं,
میں آیات کے بارے میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں، آپ لوگ خود قرآن کھولیں گے تو یہی ترجمہ آپ لوگوں کے پاس آ جائے گا۔ تو روح کے بارے میں آیا سورہ حجر میں آیا ہے، آیت نمبر 30 سے لے کر 28 تک۔ سورہ بنی اسرائیل میں بھی روح کا ذکر آیا ہے، آیت نمبر 85۔ سورہ النبا آیت نمبر 38۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 253۔ سورہ النساء آیت نمبر 131۔ اس کے بعد سورت ایک ہے 29 اور آیت نمبر 17۔ اسی طرح ہی سورہ القدر آیت نمبر 1 سے لے کر 2 تک۔ تو میں اس طرح سے بہت سی آیات میں پڑھ کے سنانا شروع کر دوں تو میری ویڈیو یہیں پر ختم ہو جائے گی۔ تو بہت ساری اس میں نے معلومات صرف دینے کے لیے یہ بات کری ہے۔ اب میں ایک اور آیت پڑھ دیتا ہوں، سورہ حجر کی آیت نمبر 30 سے لے کر 28 تک۔ اور جب کہا تھا تیرے رب نے فرشتوں سے کہ بے شک میں بنانے والا ہوں آدمی کھنکھناتے سڑے ہوئے گارے سے، پھر جب پورا بنا چکوں میں اسے اور پھونک دوں اس میں اپنی روح، تو گر جانا تم اس کے لیے سجدے میں۔ یہ بہت مشہور آیت ہے، اور اکثر چھوٹے سے بچہ بھی اس آیت کو یا اس کے ترجمے کو جانتا ہوگا کہ جب فرشتوں کو حکم دیا اللہ تعالیٰ نے کہ گر جانا، جب میں اس کے اندر میں روح پھونک دوں، تو وہ روح جو تھی وہ کیا تھی؟ یا وہ جیتا جاتا انسان ہو گیا تھا؟ نہیں، روح نہیں تھی، بلکہ وہ ایک علم تھا۔ اللہ تعالیٰ یہ کہہ رہا ہے کہ جب میں آدم کے اندر اپنا علم داخل کر دوں، اپنی روح نہیں، وہ تو جان تھا، اس کے اندر جاندار تھا، تو جب میں اپنا علم حاصل، تو اسی طرح سے ہی اور جب کہا تھا اسی طرح سے مسئلہ یہ ہے کہ تھوڑا سا نا ویڈیو بناتے وقت مجھے کچھ پرابلم ہوتی ہے کہ میں جہاں ویڈیو بنا رہا ہوں وہ میرے گلی کا دروازہ ساتھ ہے، تو اس لیے بہت شور پڑتا ہے۔ بچے وغیرہ جو اس وقت ظاہر کہ 14 اگست ہے تو اس کی وجہ سے شور بہت ڈال رہے ہیں، تو اس لیے میں سے بات صحیح طریقے سے نہیں ہو رہی۔ تو اور جب میں نے یہ سمجھا رہا تھا آپ لوگوں کو، اور جب کہا تھا تیرے رب نے فرشتوں سے بے شک میں بنانے والا ہوں آدمی کھنکھناتے سڑے ہوئے گارے سے، پھر جب پورا بنا چکوں میں اسے اور پھونک دوں اس میں اپنی روح۔ تو یہ جو لفظ آتا ہے نا اپنی روح، یہاں سے ہم غلط فہمی کھاتے ہیں۔ اپنی روح کا مطلب ہوتا ہے کہ تعلیم، علم۔ تو اللہ تعالیٰ نے پہلا جب آدم بنایا تو اس کو علم دے دیا تھا، پوری کائنات کی چیزیں اس کے اندر ڈال دی تھیں، ہر چیز کا اس کو نام بتا دیے تھے، نام سکھا دیے تھے کہ کیا کیا چیزیں بنانی ہیں تم نے، کیا کیا نہیں کرنا۔ تو اس طرح سے ساری جو باتیں تھے، سارا علم جو تھا، ہر چیزوں کا نام جو تھے ان کو یاد دلا دیے تھے، تو وہ علم ہی تھا۔ تو وہ بتا رہا ہے اپنی روح تو گر جانا تم اس کے لیے سجدے میں۔ تو سجدے میں ظاہر ہے کہ یہ نہیں کہ فرشتے جو تھے سجدے میں گر گئے تھے، وہ سجدہ کر ڈالا تھا تو وہ زمین کے اوپر سجدہ کر دیا تو آدم سامنے کھڑے ہوئے تھے، بلکہ سجدہ کا مطلب ہے کہ جھک جانا اس کے حکم پر، کہ جس طرح سے یہ جیسے کوئی بھی آدم ہے، جب کوئی خواہش کرتا ہے یا اپنی طاقت کے ذریعے یا اپنے علم کے ذریعے، عقل کے ذریعے جب کوئی چیز حاصل کرتا ہے تو فرشتے جو ہیں پھر اس کی وہ مدد کرتے ہیں۔ وہ فرشتے جو قوتیں ہوتی ہیں ان کے لیے وہ مدد کرتے ہیں، اور وہ مدد کے ذریعے پھر وہ انسان پھر آگے چلا جاتا۔ آج بھی وہی آدم کی جو صفتیں ہیں وہ ہمارے اندر پائی گئی ہیں، اور ہم لوگ جو ہیں اسی علم کے ذریعے آگے جا رہے ہیں، اور فرشتے ہماری مدد کر رہے ہیں۔ تو مدد کرنا، سجدے میں جھک جانا، یہ نہیں ہے کہ وہ سجدہ حقیقی طور تھا، یہ مجازی سجدہ تھا جو کہ انہوں نے سجدہ کیا اور وہ اس کے حکم کے پابند ہو گئے فرشتے اس آدم کے۔ آج بھی فرشتے جو ہے حکم کے پابند ہیں اور وہ کام کر رہے ہیں انسان کے لیے۔ تو یہ سورہ حجر آیت نمبر 30 سے لے کر 28 تک ہے۔ تو میں نے یہاں پر روح کا تجزیہ آپ کو سمجھانا تھا کہ روح جو تھی وہ علم تھا، آدم کے اندر جو داخل کیا تھا وہ علم تھا، تو علم کو روح کہا گیا ہے۔ تو اسی طرح سے اور بہت ساری ایسی آیات ہیں جو کہ میں ویڈیو نہ لمبی ہو میں اس لیے نہیں بیان کر سکتا، اس لیے تو میری ویڈیو دوسری ہیں ان کا پھر انتظار کریں۔ اگر اچھی لگے تو حوصلہ افزائی کرنا، نہ سمجھ میں آئے تو بے شک مت دینا، لیکن ایک دفعہ قرآن پاک کو ضرور دیکھ لینا کہ یہ آیات، یا کسی عالم سے پوچھ لینا کہ کیا روح کے بارے میں ذکر آیا ہے قرآن کے اندر، اور روح کا معنی کیا ہے، روح کے بارے میں جو بھی آیت وہ بتائے تو پہلے آپ بھی عقل ضرور دوڑا لینا کہ یہ روح کا جو بتا رہا ہے یہ جسمانی روح ہے یا دوسری روح کا ذکر کر رہا ہے۔